बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ हो। आज सुबह सुबह की सबसे अहम तरीन खबरों में यह है कि यूएई का वफ्द पर्सनल दौरे पर पाकिस्तान आ रही है। टाइमिंग डेफिनेटली अहम है और पर्सनल दौरे का मतलब और हाई लेवल का ये दौरा है। इसकी कुछ डिटेल्स है मेरे पास, उससे मुतालिक आपको अगर ना वर्ल्ड बैंक ने बताया जी असल पाकिस्तान की हकायक है क्या। एक साल से जो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत आने के बाद पाकिस्तान का हाल क्या हुआ है, ये स्टॉक एक्सचेंज और ये महंगाई की शरह कम नहीं, वो बता रहे हैं कि कितने लाख पाकिस्तानी खत गुर्बत से मजीद नीचे गए हैं, कितने लाख पाकिस्तानी एक साल के अंदर मजीद गरीब गरीब हुए हैं और मजीद गुर्बत की लकीर से नीचे आए हैं। उसकी कुछ डिटेल्स हैं। और हाँ, कितनी फनी खबर है कि बुशरा बीबी इस वक्त इमरान खान साहब को मना रही हैं कि देखिए इमरान, आप माफ़ी मांग ले, जो करना था आपने करके देख लिया और 9 मई पे आप माफ़ी मांग ले, उसकी आप जिम्मेदारी ले लें। ये अचानक से ना बड़े ख़ास किस्म के लेकिन जय्यद किस्म के सहाफ़ी ये खबरें देना शुरू हो गए। और ये तमाम चीज़ें डेफिनेटली आज के सिनेरियो में बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि आज की सबसे बड़ी खबर ही यही है कि सबकी नज़रें भी इसी खबर पर होंगी। और वो है आज होने वाला इजलास। हुकूमत की जानिब से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो टीमें हैं, मुज़ाकराती टीमें हैं, उनका आज ये फॉलो अप इजलास है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से COD यानी चार्टर ऑफ डिमांड मांगा गया। और देखें, ये इजलास पहले सुबह 11 बजे था, वो 3 बजे तक तो कर दिया गया है। अब देखते हैं इसकी हैपनिंग क्या है, लेकिन इसकी हैपनिंग से पहले कुछ चीज़ें डिस्कस करना ज़रूरी है। इस इजलास से पहले जो हैपनिंग हो गई और उसमें मुताबिक बुशरा बीबी साहबा 2 मरतबा मिल चुकी है इमरान खान साहब से। एक बार तो परसों 1.5 घंटा पहले मुलाकात हुई, उससे पहले इमरान खान साहब की मुलाकात हुई, परसों वाले प्रोटोकॉल में हुई थी पूरी। KPK हुकूमत का स्क्वाड भी उनके साथ था और ये वन ऑन वन मुलाकात थी। और इस मुलाकात को हर लिहाज से एक अहम तस्वर भी किया जाता है। मुकद्दम नूसरत जावेद साहब भी ये कह चुके हैं, लेकिन बहरहाल मैं उससे पहले आपको बता चुका हूँ यही मुलाकात है। ये बहुत अहम है क्योंकि वो CM हाउस में रहती हैं और CM अली अमीन गंडापुर साहब हैं और अली अमीन गंडापुर साहब मुलाकात करते हैं जी अ, मोहसिन नकवी साहब से या दीगर ताकतवरों से। तो इमरान खान साहब के एक्चुअल जो मामलात हैं, जो चीज़ें हैं, वो देख रहे हैं। लेकिन मैं भी इसकी तफसील में थोड़ा मज़ीद आगे जाता हूँ। तो ये बड़ी अहम है। और इतना मैं आपको बता दूँ कि मुज़ाकरात की ये जो टीम है ना, ये रिफ्लेक्शन ज़रूर हो सकती है असल मुज़ाकरात जहाँ हो रहे हैं उसका। ये असल मुज़ाकरात की टीम नहीं हो सकती। ये फ्री कैन का सियासी चेहरा ज़रूर हो सकता है, लेकिन डमी नहीं कह लें, बस आप ये कह सकते हैं कि कठपुतली किस्म के मुज़ाकरात है। असल चीज़ कहीं और है, असल चीज़ डिसाइड भी कहीं और होनी है। और आपको पता है ऐसी कुव्वतें सामने आती नहीं हैं और कुछ पॉलिटिकल फेस दिया जाता है। तो हो सकता है ये मुज़ाकराती कमेटी भी उसी का ही पॉलिटिकल चेहरा हो। हाँ, पर अली अमीन गंडापुर साहब की मोहसिन नकवी से मुलाकात हो चुकी है। अब देखते हैं चार्टर ऑफ डिमांड में क्या होता है, क्योंकि उधर मुज़ाकरात से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुज़ाकराती टीम के जो तर्जुमान है साहबजादा हामिद रज़ा साहब, उन्होंने ज़रूर रात को कहा, उन्होंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकराती कमेटी जो है उसने ताहाल मुज़ाकरात में मुतालबात का तहरीरी ड्राफ्ट ही तैयार नहीं किया, COD तैयार नहीं किया। और सीरियसनेस का अंदाज़ा लगा लें, थोड़ा इनको भी पता है कि भाई चीज़ें कहाँ हैं क्या नहीं। लेकिन हाँ, उन्होंने ये ज़रूर कहा है मुतालबात तहरीरी तौर पर हुकूमत के सामने रखने भी हैं या नहीं, फैसला ये आज करेंगे हम। और हम जानना चाहते हैं कि हुकूमत किस हद तक बाइख्तियार है और क्या जुडिशल कमीशन बना भी सकती है कि नहीं बना सकती। हमारे 2 मुतालबात वाज़ेह हैं और इसको लिख के देने की क्या ज़रूरत है, इसको तहरीरी तौर पर क्या लिख कर दे, मतलब असीरान की रिहाई और दूसरा 26 नवंबर और 9 मई की जुडिशल कमीशन की तश्कील और वो भी 3 सीनियर तरीन जजेस के साथ। तो देखिए आज COD अगर नहीं लिख के दिया, चार्टर ऑफ डिमांड नहीं लिख के दिया, तो हुकूमत क्या बयानिया लेके चलती है। लेकिन इसके अलावा आज हामिद रज़ा साहब से मुतल्लिक ये कि कल उन्होंने जिस कमेटी का वो कायमा कमेटी के इजलास की सदारत की, तो आज हामिद साहब भी एज अ चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की उस कमेटी कायमा कमेटी बराए कानून इंसाफ बुनियादी इंसानी हकूक उसके सरबराह की हैसियत से आज जेल का वो दौरा भी कर सकते हैं। हाँ, इस दौरान UAE का एक आला सतही वफ्द पाकिस्तान आ रहा है अगले 24 से 48 घंटों के अंदर जी। और ये पर्सनल विजिट है, यही कहा गया है। और ये आला तरीन सतही है, यानी ये शिकार शुकुर खेल लेनी आ रहे, पर्सनल विजिट है। तो सारी बातें ऑफिशियल तो नहीं होंगी ना, बहुत सी बातें। लेकिन अगर मैं डोनाल्ड ट्रंप की हलफबर्दारी साथ इसको अटैच करूं और माजी में पाकिस्तान के होने वाले वाकयात के साथ अटैच करूं, तो ये बहुत चीज़ें मीनिंगफुल भी हो सकती है। लेकिन इंतज़ार करें ये आने के बाद मिलते किस किस से, जिन जिन से मुलाकात होगी उसके बाद हम
بات ذرا بہتر طور پر کر سکتے ہیں. بہرحال یہ آپ کو خبر میں دے رہا ہوں کہ یو اے کا وفد اس موقع پر پاکستان آ رہا ہے. ادھر ایک اور خبر، فواد چودھری صاحب چٹکیاں بھرتے رہتے ہیں. کل کاشی عباسی صاحب کے پروگرام میں نا مفتاح اسماعیل صاحب بھی تھے، ان کو کہتے ہیں اگر رچرڈ گرنیل اور مفتاح اسماعیل پاکستان میں الیکشن پہ کھڑے ہو جائیں نا تو رچرڈ گرنیل جو ہے نا وہ الیکشن جیت جائیں گے، اور مفتاح اسماعیل جو پاکستانی ہیں ان کی ضمانت تک ضبط ہو جائیں گی. مطلب وہ یہ چٹکا لگا رہے کہ پاکستان میں مقبولیت کا جو اگر معیار ہے تو وہ حمایت عمران خان صاحب ہے. جو عمران خان صاحب کی مظلومیت پر یا عمران خان صاحب کی بہادری پر جو آواز اٹھائے گا، جو ان کے ساتھ آواز بلند کرے گا، اسی کو پبلک پسند کرے گی. تو پاکستان عمران خان صاحب کی حمایت کی وجہ سے اگر کسی نے مقبول ہونا ہے تو عمران خان صاحب کی حمایت کی وجہ سے، اور رچرڈ گرنیل اس وقت عمران خان صاحب کی حمایت کر کے پاکستان میں بہت زیادہ مقبول ہیں. ادھر ورلڈ بینک کی سالانہ رپورٹ جو آئی ہے اس کے مطابق نون لیگ کا جو موجودہ سیٹ اپ ہے، موجودہ حکومت ہے، اس کے ایک سال کی کارکردگی اگر بتائیں تو 1,30,00,000 پاکستانی، کیونکہ جو کیئر ٹیکنگ سیٹ اپ تھا وہ بھی انہی کا ہی ریپلیکا تھا. انہوں نے کہا نون لیگ رپورٹ کے مطابق ایک سال میں نون لیگ کی حکومت میں 1,30,00,000 پاکستانی مزید غریب ہوئے ہیں، اور غربت کی شرح 2024 میں 25.3% ہو گئی ہے، اور 2023 کے مقابلے میں 7% زیادہ بڑھی 2024 میں. ادھر ہم ماتم کریں جو اسٹاک ایکسچینج تاریخ کے بلند ترین سطح پر چلا گیا. اس بار کہتے ہیں ہم مہنگائی کی شرح کم ہو گئی، سنگل ڈیجٹ پہ آ گئی. وہ دیکھیں تو صحیح پاکستان میں ایس آئی ایف سی کا پلیٹ فارم کیا کچھ کر رہا ہے، کچھ بھی نہیں کیا ابھی تک. کیا آیا؟ کچھ بھی نہیں آیا ابھی تک، صرف وعدے آ رہے ہیں، اور یا ہوں گے یا نہیں ہوں گے تو جو مرضی پریس کانفرنس کروا دیں. اڑتا پاکستان بھی تو انہوں نے، اڑان پاکستان بھی تو انہوں نے کیا. تو اصل بات تو میں ورلڈ بینک کی سمجھوں گا نا، جن سے ہم پیسہ لیتے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کی پوزیشن کیا ہے. انہوں نے جو پاکستان سے ڈیٹا لیا اس کے مطابق کیا ہے یہ وہ بتا رہے ہیں. اصل حقیقت کہ ہم نے ایک سال میں مزید پستی کی طرف گئے ہیں، مزید ہم لوگ گراوٹ کی طرف گئے، یا یہ چیز ہے. ادھر تین صحافیوں سے متعلق بتانا، اب دیکھیں تینوں کی اپروچ کتنی ڈفرینٹ ہے، ان کو تینوں کو خبر ملنے کا ذریعہ کتنا مختلف. اسطور سے شروع کرتے ہیں. اسطور کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے یہ پیغام دیا گیا ہے کہ کہا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ پیغام دیا گیا کہ عمران خان صاحب 2029 تک نہیں، پہلے جو کہہ رہے تھے 2029 تک اس حکومت کو چلنے دینا تھا، 2029 تک نہیں، آپ ایسا کریں 2027 تک ہمیں وقت دے دیں. ان کا کٹی کٹا جو نکال دیں، یعنی 2 سال بعد 2027 میں مڈ ٹرم الیکشن کروا دیں گے. تو یہ چیز ہے. تو انہوں نے کہا وہ ان سے کر رہے ہیں، ریکویسٹ کرے کہ وہ کر دیں، اور اس طرح کی آفر عمران خان صاحب تک پہنچائی جا رہی ہے اسطور صاحب کے مطابق. لیکن دو ایسے صحافی جو ایک سرٹن لائن کو ٹو کرتے ہیں، جس میں عمران شفقت صاحب اور منیب فاروق صاحب. عمران شفقت اور منیب فاروق کی باتیں دیکھیں 19-20 کے ساتھ، بتانے والا یہ کہ نا چاہو یہ کہہ دو، چاہو یہ لکھ دو، چاہے یہ کر دو، مگر پلیز اپنے الفاظ میں لکھنا، میرا کاپی پیسٹ نہ کر دینا. اچھا، عمران شفقت صاحب کہتے ہیں کہ اس وقت بشرا بی بی صاحبہ نا عمران خان صاحب سے نا 9 مئی کے معاملے میں معافی منگوانے کی حامی بھر چکی ہے. ویری فنی جی، یہ عمران شفقت صاحب کہتے ہیں انہوں نے حامی بھر لی کہ میں عمران خان سے 9 مئی کی معافی منگوا لوں گی. اچھا جی. اور ساتھ ساتھ کہتے ہیں ریاست کی چھوٹی اے بی سی خوش ہے. اب چھوٹی اے بی سی سے مراد کیا لے لے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. دیکھتے ہیں کیپٹل اے کیا فیصلہ کرتا ہے، یعنی آرمی چیف کیا فیصلہ کرتا ہے. کیا وہ ایس کا خیال رکھتا ہے یا شہباز شریف صاحب کا خیال رکھتا ہے؟ وہ یہی کہنا چاہ رہے ہیں. پہلے وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ جی بشرا بی بی اسٹیپ ہے. اور یہی اسی طرح منیب فاروق صاحب نے بھی کہہ دی اسی طرح کی بات. وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کو قائل کرنے کی، بشرا بی بی عمران خان صاحب کو قائل کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ سب کچھ کر کے دیکھ لیا میاں صاحب، آپ نے جیل سے باہر آنا ہے تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ لو بھائی کے پیچھے آپ ہیں. یار میں کمال لوگ ہیں. مطلب بھائی پہلے مسئلہ یہ تھا آپ ان کو شوقیہ طلاق کروانا چاہ رہے تھے اور وہ طلاق ہوئی نہیں، آپ کی مراد پوری ہوئی نہیں، اور مجھے ایسا لگتا ہے باقی ان کی بس ہو گئی ہے، جس کی بنا پر اس طرح کے فنی کریکٹرز نہیں، سیریس کریکٹرز تو یہ فنی خبریں شائع کروائی جا رہی ہے. میں اور کیا کہہ سکتا ہوں. اور اب پہلے طلاق شوقیہ تھی، وہ فرمائشی طلاق کروا دیں پلیز، اور اب فرمائشی معافی منگوانے کی بات ہو رہی ہے. تو اس کے علاوہ کیا کہہ سکتا ہوں. ہاں، رات گئی کی اچھی خبر یہ ہے کہ مجلس وات المسلمین نے ملک بھر میں اپنے دھرنے ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے، کیونکہ کل کا وہ جو اٹک کے کوہاٹ کے اندر جو جرگہ تھا وہ کامیاب ہوا ہے. پروردگار امن و سکون ہی رکھے قرآن میں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد